बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तो उन अहबाब के लिए जो बार बार ये कमेंट करते हैं कि मैं आपको कोई अपना नंबर दूं जिससे आप मेरे साथ रब्ता कर सकें, तो डिस्क्रिप्शन के अंदर मेरा लिंक मौजूद है ईमो का। आप उसके ऊपर क्लिक कीजिए और जो भी आपका कोई मसला है जो आप पूछना चाहते हैं तो आप मेरे साथ उस लिंक से ईमो के ऊपर पूछ सकते हैं। और कॉल नहीं कीजिएगा, सिर्फ वॉइस मैसेज या फिर आप टेक्स्ट मैसेज कर सकते हैं। आज हम जिस मसले के ऊपर बात करेंगे वो है कि बच्चों का उम्रा किस तरह से होगा, उनका इहराम कैसा होगा और उनके लिए कौन कौन सी चीज़ें जो हैं बच्चों के लिए लाजिम होंगी, और क्या बच्चे अगर कोई इहराम के ख़िलाफ़ कोई काम करते हैं जो ममनुआत इहराम में से है तो फिर उनके ऊपर भी कोई दम वाजिब होता है या फिर नहीं होता। ये सारी बातें इंशाअल्लाह हुआ ताला होंगी। आपने वीडियो को शेयर ज़रूर करना है ताकि ये मुफीद बातें, मुफीद मसाइल दूसरे लोगों तक भी पहुंच सकें। और दुआ में मुझे भी याद रखिएगा और सबके लिए दुआ कीजिएगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझे और आपको, हम सबको बार बार अपने घर की, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक आपकी मस्जिद की हाज़िरी नसीब फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। नाज़रीन इकराम, बच्चे दो तरह के होते हैं जो नाबालिग बच्चे हैं। एक वो नाबालिग बच्चे जो बिल्कुल नासमझ होते हैं, और एक वो नाबालिग बच्चे होते हैं जो होते तो नाबालिग हैं लेकिन वो समझदार होते हैं, यानी उनको सारी चीज़ों का पता होता है, जो आप उनको बता देते हैं वो उसके मुताबिक अमल कर लेते हैं। तो इन दोनों बच्चों के जो मसाइल हैं वो अलहदा-अलहदा हैं। नाबालिग बच्चे, नासमझ बच्चे, उनका मसाइल जो है वो अलहदा हैं। नाबालिग बच्चे लेकिन समझदार बच्चे, इनके मसाइल और हैं। नाबालिग बच्चे और समझदार बच्चे, सबसे पहले इनके ऊपर हम बात कर लेते हैं। जो बच्चे नाबालिग हों लेकिन समझदार हों, वो समझते हैं, पाकी नापाकी को समझते हैं, वज़ू को समझते हैं, वज़ू के टूटने को समझते हैं, यानी इन सारी चीज़ों को वो जानते हैं। आप उनको बता देते हैं तो उनको समझ आ जाती है, वो कहते हैं जी ठीक है, हम इस तरह से ये काम कर लेंगे। तो उनके लिए हुक्म ये है कि नाबालिग बच्चे लेकिन समझदार बच्चे जो हैं वो खुद अपने उम्रा की नीयत करेंगे, वो तलबिया भी खुद से ही पढ़ेंगे, और उनका इहराम जो है, जो बच्चे यानी लड़के हैं, उनका इहराम मर्दों की तरह ही होगा। दो चादरें उनके जिस्म के ऊपर होंगी और इसी तरह तमाम अफ़ाल वो खुद से अदा करेंगे। हाँ, अगर वो सारे अफ़ाल खुद अदा नहीं कर सकते हैं तो समझदार लेकिन अदा नहीं कर सकते, मसलन तवाफ़ किया उन्होंने और उसके बाद सही के लिए जाना है तो वो उसमें थक जाते हैं, या वो कहते हैं जी हम सही नहीं कर सकते, या कोई भी वजह हो जाए, तो फिर वली जो है वो उनकी तरफ से सही को अदा कर देगा। तो ये इस तरह से उनका उम्रा हो जाएगा। अलबत्ता ये जो नवाफिल होते हैं, तवाफ़ के बाद जो नवाफिल अदा करने होते हैं, ये वो खुद से अदा करेंगे, वली उनकी तरफ से ये अदा नहीं कर सकता, वो बच्चे खुद से ही नवाफिल को अदा करेंगे। तो ये नाबालिग और समझदार बच्चे जो हैं वो अपने अफ़ाल जितने उम्रा के हैं वो खुद से अदा करेंगे। एहराम लड़कों का मर्दों की तरह ही होगा, दो चादरें उनके जिस्म के ऊपर होंगी, तलबिया वो खुद से कहेंगे, नीयत वो खुद से करेंगे, यानी वो तमाम अफ़ाल में बड़े मर्दों की तरह ही होंगे, और उनको उसी और वो उसी तरह से तमाम अफ़ाल को अदा करेंगे। अलबत्ता अगर किसी फ़ेल में वो रुक जाते हैं, किसी काम में वो रुक जाते हैं, नहीं कर पाते, किसी भी वजह से थकावट या कोई भी वजह हो सकती है, तो फिर जो उनका वली है वो उनकी तरफ से उसको अदा कर देगा, सिवाय नवाफिल के। नवाफिल वली उनकी तरफ से अदा नहीं कर सकता। अब बात करते हैं दूसरी टाइप के बच्चे जो नाबालिग भी हैं लेकिन नासमझ भी हैं उसके साथ साथ। उनको समझ नहीं है, अफ़ाल की समझ नहीं है, तलबिया की समझ नहीं है, तवाफ़ की समझ नहीं है, वज़ू की समझ नहीं है। अब उनके लिए क्या हुक्म होगा? नाबालिग और नासमझ बच्चों के लिए अब उसका तरीक़ाकार ये होगा कि उनको भी आम तौर के ऊपर जिस तरह दूसरे लोग नियत करते हैं उम्रा की, उनको भी नहलाकर उनका इहराम बांध दिया जाएगा। जो लड़के हैं उनका इहराम बांध दिया जाएगा जिस तरह मर्दों का इहराम होता है। तो अब यहाँ पर जो उनका वली है वो उनकी तरफ से नियत करेगा, तलबिया भी उनकी तरफ से पढ़ेगा और नियत भी बच्चे की तरफ से ही करेगा, मैं इसकी तरफ से उम्रा की नियत करता हूँ। और जब तलबिया अपनी तरफ से पढ़ेगा तो फिर उसकी तरफ से भी तलबिया को पढ़ेगा उसकी नियत के साथ। अब ये है कि तवाफ़ और सई के दौरान मामला ये होगा कि जो उनका वली है जिसके साथ हैं वो बच्चे, चाहे वली मर्द है या फिर औरत है, जो भी उनके साथ है जिसके साथ वो बच्चे हैं, तो वो जब तवाफ़ करने लगेगा तो पहले वो अपने तवाफ़ की नियत करेगा
اور اس کے ساتھ اپنے بچے کے طواف کی بھی نیت وہ کرے گا۔ اسی طرح سعی کرتے ہوئے پہلے اپنی نیت کرے گا اور اس کے ساتھ ہی اس کی نیت بھی کر لے گا سعی کی، پہلے اپنی نیت پھر اس کی سعی کی نیت کرے گا اور اس کو ادا کر لے گا۔ اور لیکن یہ جو نوافل ہیں یہاں پر یہ ان کی طرف سے، بچوں کی طرف سے ولی نہیں پڑھ سکتا، وہ اس کے لیے ساقط ہو جائیں گے۔ اور اگر ولی ان کی نیت نہیں کرتا، مثلا وہ طواف کرنے لگا، اس نے بچوں کو ساتھ نہیں رکھا بلکہ خود سے ہی کرنے لگا ہے، تو پہلے وہ پھر اپنا مکمل کر لے گا اور اس کے بعد وہ بچوں کو ساتھ لے کر ان کی طرف سے ان کی نیت کے ساتھ وہ طواف کرے گا اور سعی کو مکمل کرے گا۔ اور جس طرح بڑا آدمی بالغ جو ہے وہ احرام سے نکلتا ہے یعنی حلق یا قصر کے ساتھ، اسی طرح بچوں کا بھی حلق یا قصر کر دیا جائے گا۔ اب یہاں پر ایک سوال یہ آ جاتا ہے کہ اگر یہ بچے، چاہے وہ نابالغ سمجھدار بچے ہیں یا وہ نابالغ نا سمجھ بچے ہیں، دونوں ٹائپ کے جو بچے ہیں، اگر ان سے کوئی ممنوعات احرام کے کوئی ایسا کام ہو جاتا ہے جو احرام کی حالت میں ممنوع تھا، مثلا انہوں نے لباس اتار کر کوئی شرٹ وغیرہ پہن لی خود سے ہی، یا پھر انہوں نے کوئی خوشبو پکڑی اور وہ اپنے جسم کے اوپر لگا لی، تو ظاہر ہے یہ ممنوعات احرام میں سے ہے۔ تو اب اگر وہ کوئی ایسا فعل کر لیتے ہیں جو ممنوعات احرام میں سے ہے، تو اب اس کے اوپر کیا ہوگا؟ اس میں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ کوشش یہی کرنی چاہیے کہ دونوں ٹائپ کے جو بچے ہیں یہ ممنوعات احرام میں سے کوئی بھی کام نہ کریں۔ جو کام احرام کی حالت میں ممنوع ہیں بچے وہ کام نہ کریں۔ لیکن اگر ایسا ہو جاتا ہے یعنی یہ ممنوعات احرام میں سے کوئی کام کر لیتے ہیں، چاہے وہ نابالغ سمجھدار بچے ہیں چاہے وہ نابالغ نہ سمجھ بچے ہیں، یعنی کہ دونوں ٹائپ کے جو بچے ہیں، اگر کوئی وہ ایسا کام کرتے ہیں جو احرام کے ممنوعات میں سے ہے، تو پھر اس کے اوپر کسی طرح کا کوئی بھی دم یا پھر صدقہ وغیرہ اس کے اوپر واجب نہیں ہوتا، وہ ان سے ساقط ہے۔ لیکن کوشش بہرحال یہ ہونی چاہیے کہ وہ بار بار جو ہے وہ اس طرح کا کوئی کام نہ کرے۔ ماں باپ اگر تھوڑی سی توجہ دیں گے تو عمرہ میں چونکہ بہت لمبا ٹائم نہیں ہوتا، مختصر ہی ہوتا ہے، تو انشاءاللہ و تعالی وہ بغیر کسی ایسے ممنوع کام کے عمرہ کو مکمل کر سکتے ہیں۔ لیکن ایک چیز کا یہاں پر خیال ضرور کیے کہ اگر بچے نے خوشبو لگا لی ہے تو پھر ماں باپ جو ہیں وہ احرام کی حالت میں بچے کو اپنے ساتھ نہ لیں، یعنی اس کو نہ اٹھائیں، کیونکہ اگر اس کے اپنے احرام کے اوپر یا اپنے لباس کے اوپر انہیں خوشبو لگا لی تو آپ اس کو اٹھا لیتے ہیں، باپ اٹھا لیتے ہیں، ماں اس کو اٹھا لیتی ہے، تو ظاہر ہے اگر خوشبو اس کے کپڑوں میں ہے، اس کے احرام میں ہے، تو وہ خوشبو ان کے احرام میں بھی لگے گی، اور اگر خوشبو تیز ہوئی تو ان کے اوپر دم آ سکتا ہے۔ تو اس لیے اگر بچہ خوشبو کا استعمال کر لیتا ہے تو اس کے اوپر تو کوئی دم نہیں ہے، اس کے اوپر نہ کوئی صدقہ ہے، نہ ہی اس کے اوپر کسی طرح کا کوئی دم وغیرہ آتا ہے۔ البتہ اگر آپ اس کو اٹھائیں گے اور وہ خوشبو آپ کے احرام میں سے، آپ کے جسم میں سے، آپ کے کپڑوں میں سے آنا شروع ہو جائے گی تو پھر آپ کے اوپر دم ہو جائے گا۔ تو اس لیے اگر بچہ استعمال کر لیتا ہے تو پھر اس کو مت اٹھائیں۔ تو یہ دونوں قسم کے جو بچے ہیں ان کو ممنوعات احرام میں سے اگر کوئی فعل ان سے ہو جاتا ہے تو اس کے اوپر کسی طرح کا کوئی بھی دم یا پھر ان کے اوپر صدقہ واجب نہیں ہوتا۔ ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا اور دعا کیجیے اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو، ہم سب کو بار بار وہاں کی باادب حاضری نصیب فرمائے۔ اگر کوئی آپ کا بھی مسئلہ ہے، کوئی پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے ایمو کے لنک پہ کلک کیجیے اور ایمو کے اوپر آپ ہمیں میسج کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔